अस्सलाम वालेकुम मतीउल्लाह जान MJ TV और अदील सरफराज। आज हम इंसदाद दहशत गर्दी की अदालत के बाहर खड़े हैं, जहाँ पे बज़ाहिर एडवोकेट ईमान मज़ारी और एडवोकेट हादी अली चट्ठा को कुछ देर पहले जज अबुल असनाद की अदालत में पेश किया गया। और जो अभी तक एक हुक्मनामा सामने आया है उसके मुताबिक केस नंबर 72/25 के अंदर थाना सेक्रेटेरिएट का कोई केस है, जिसमें उनको पुलिस की जो 7 दिन के रिमांड की दरख्वास्त थी वो मुस्तरद हो गई है और एडवोकेट ईमान मज़ारी और एडवोकेट हादी को जुडिशल रिमांड पे अडियाला जेल भेजने का हुक्म जारी हुआ है। यहाँ पे बहुत ही अजीब व गरीब सूरत हाल थी। अदालत तक ना तो मीडिया की रसाई थी, ना किसी वकील को जाने दिया जा रहा था, और हम ये तस्दीक नहीं कर सकते क्योंकि हमने नहीं देखा अपनी आँखों से कि एडवोकेट ईमान मज़ारी या एडवोकेट हादी को अदालत में पेश किया गया है, क्योंकि हमारी नज़रों के सामने से कोई 8-10 गाड़ियों का एक काफ़िला इस दहशतगर्दी की अदालतों के अहाते में दाखिल हुआ, मगर मीडिया को भी और वकीलों को भी रोका गया और दूर से कुछ नज़र नहीं आ रहा था कि आया दोनों मुल्ज़मान को अदालत में पेश भी किया गया है या नहीं। और कुछ देर बाद हमें ये इत्तला मिली, वो भी उन वकीलों के ज़रिए जो सारी कार्रवाई ख़त्म होने के बाद जिन 1-2 वकीलों को अंदर जाने की इजाज़त मिली, उन्होंने बाद में जज से जाके पूछा कि क्या हुआ है, क्या किया है, तो उनको बताया गया कि 72/25 थाना सेक्रेटेरिएट की एक FIR थी, जिसमें एडवोकेट ईमान मज़ारी और एडवोकेट हादी का जो 7 रोज़ा जिस्मानी रिमांड की दरख्वास्त थी वो मुस्तरद किया गया और उनको अब जुडिशल रिमांड पे भेजा गया। इसका मतलब ये है कि कम से कम इस केस में, इस एक FIR में अब दोनों मुल्ज़मान की ज़मानत की दरख्वास्त दी जा सकती है। तो हम जानते हैं, हमारे साथ मौजूद हैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट बार एसोसिएशन के सेक्रेटरी जनरल जनाब चौधरी मंजूर अहमद जज्जा साहब, और उनके साथ तशरीफ़ फरमा हैं, बल्कि मौजूद हैं, खड़े हैं एडवोकेट आदम खान साहब, जो कि साबिक जॉइंट सेक्रेटरी हैं इस्लामाबाद बार एसोसिएशन के, और ऑब्वियसली अदील सरफराज, उनसे भी बात हम करेंगे। सबसे पहले तो एडवोकेट आदम खान साहब, आप ने अपनी आंखों से एडवोकेट हादी, एडवोकेट ईमान मज़ारी को आज अदालत में पेश होते देखा है या नहीं? क्या हुआ? नहीं, अदालत में तो अंदर मैंने उनको नहीं देखा, और बाय द टाइम हम अदालत के अंदर जा रहे थे तब जज साहब ऑर्डर लिखवा रहे थे, और जज साहब ने हमें ख़ुद रोस्ट्रम पे बुलाया। उन्होंने कहा जी आप ईमान की और हादी की तरफ से? हमने कहा बिल्कुल सर। तो हमें अगर बताया जाए ये कौन सी FIR है, तो उन्होंने कहा जी बिल्कुल ये 72/25 है, और इसमें इन्होंने फ़िज़िकल रिमांड मांगा है, जिसको मैंने आउट राइटली रिफ्यूज़ कर दिया है कि इनसे किस चीज़ की आपने रिकवरी करनी है। तो मैं समझता हूँ कि ये अब्दुल असनाद साहब जो है, इन्होंने बड़ा एक अच्छा किरदार अदा किया है और कोई प्रेशर सस्टेन इन्होंने नहीं किया, और इन्होंने बिल्कुल इंसाफ के मुताबिक एक ऑर्डर किया। उसके बाद हमने ये उनको कहा कि सर हमें एटलीस्ट FIR दिखाई जाए, तो उन्होंने कहा बिल्कुल ये आयो खड़े हुए, इनसे FIR ले। आयो को बुलाया और कहा कि इनको FIR दे। आयो जो है वो कहते हैं मेरे पास फ़ाइल नहीं है, वो बाहर चली गई है फ़ाइल। बाहर से जब एक फ़ाइल आती है तो हम कोशिश करते हैं कि वो FIR ले, लेकिन मुझे नहीं समझ आ रही थी कि पुलिस क्यों इतना हिचकिचा रही थी। वो FIR देने के लिए बिल्कुल राज़ी नहीं थी और वो FIR दे भी नहीं रहे थे, और मेरे ख़्याल से ये एक बड़ा चाइल्डिश उनकी हरकत थी कि वो बिल्कुल कमरे अदालत से ऐसे भागे जैसे कि छोटे बच्चे भाग रहे होते हैं। तो मेरे ख़्याल से ये इस तरह की हरकतें नहीं होनी चाहिए। अगर ये 72/25 जो एक FIR थी जो डिस्क्लोज़ हो गई है, तो आप हमें दिखा दें कि आपने इल्ज़ाम क्या लगाया। FIR में है क्या? ये दुनिया से भी मैं पूछना चाहता हूँ, क्योंकि जिस तरह दुनिया लाइलम है इस तरह हम भी लाइलम है। तो आप जब तक पहुँचे तो एडवोकेट ईमान मज़ारी और एडवोकेट हादी कमरे अदालत में नहीं थे? नहीं, वो मौजूद नहीं थे। तो फिर जज साहब ने कैसे जो है ये सारी कार्रवाई कर ली? मैं यही समझता हूँ कि शायद अदालत में वो अगर पेश हुए हो, ना पेश हुए हो, अगर ऑर्डर में लिखा हुआ है वो पेश हुए तो खामखा जज साहब ने उनको देखा होगा। इस तरह ऑर्डर वो नहीं करेंगे, लेकिन क्योंकि हम लोग बिल्कुल एंड पे पहुँचे तो मैं कुछ ये नहीं कह सकता कि आया वो कमरे अदालत में थे या नहीं थे। हाँ, मैं ये ज़रूर बताना चाहूँगा, जब हम यहाँ पे अदालत पहुँचे तो मैं हालांकि बार का एक साबका जॉइंट सेक्रेटरी हूँ यहाँ पे, उसके अलावा भी वकील काफ़ी खड़े हुए थे, तो अंदर जाने की इजाज़त नहीं थी। और बाकायदा मैंने उनको 5 मिनट का अल्टीमेटम दिया। मैंने कहा 5 मिनट के अंदर अगर आप गेट खोलते हैं ठीक है, नहीं तो मुझे गेट
سے اندر آنا آتا ہے، لہٰذا انہوں نے پھر اجازت لی اور پھر ہمیں گیٹ کے اندر آنے دیا. یہ ایک چیز تھی جس کی وجہ سے اچھا اس کے علاوہ کوئی اور ایف آئی آروں کا جج نے ذکر نہیں کیا؟ ہم نے جج صاحب سے پوچھا کوئی اور اگر ایف آئی آر ہے، تو جج صاحب نے کہا نہیں یہی ایک ایف آئی آر ہے، سیکریٹریٹ تھانہ کا ایک پرچہ ہے 7225 اور اس کے علاوہ ہمارے پاس کوئی انفارمیشن نہیں ہے. جی عدیل آپ کچھ بات کرنا چاہیں؟ دیکھیے صاحب ہم تو آج آئے ہیں، ہمیں بھی اندازہ تھا کہ شاید پیش کر دیا جائے. ہم یہاں پر آئے، ہمارے 2-3 کولیگز بھی موجود تھے، اور حیران کن طور پر جو عدالت ہے جس دروازے کا یہ ذکر کر رہے ہیں اس کا دروازہ بند تھا. پولیس نے داخلہ ہمارا ممنوع کر دیا اور کسی وکیل کو بھی ایون نہیں جانے دیا جا رہا. تو وہ تو یہ لوگ بعد میں آئے جب پروسیکیوٹر اور بتایا گیا کہ جج صاحب آ گئے ہیں، تو وکلاء کو بھی 1-2 وکلاء کو بعد ازاں جب کارروائی غالباً مکمل ہو گئی تو انہیں اندر جانے دیا گیا. تو یہ بڑا ہی ان پریسیڈنٹڈ ہے، کیونکہ ہم نے پہلے یہاں پر ایک خبر یہ بھی سنی، ایک وکیل صاحب گئے عدالت میں، تو انہیں جج صاحب نے غالباً یہ کہا کہ میں نے ان کا جوڈیشل کر دیا ہے، اور وہ جب یہاں پر باہر آئے اور وہ پیش نہیں ہوئے تھے اس وقت تک، جب باہر آئے تو کچھ گاڑیاں ہم نے دیکھی پولیس کی، 7-8 گاڑیاں تھیں اور ان کے ساتھ اہلکار. تاثر یہ ملا کہ شاید ایمان مزاری اور ہادی علی چٹھا ان گاڑیوں میں ہیں. تو ان کو پھر بتایا گیا کہ شاید اب پیش کیا جا رہا ہے، کیونکہ ہم تو باہر تھے. ویڈیوز بھی جو بن رہی تھیں اس میں کچھ ویژولز کلیئر نہیں تھے کہ ان کو گاڑی سے اتارا گیا ہے یا نہیں اتارا گیا. اور اب یہ بھی بتا رہے ہیں کہ جب یہ موجود تھے کمرہ عدالت میں تو وہ دونوں سامنے نہیں تھے. ممکن ہے کہ جج صاحب کو یہ بتا دیا گیا ہو یا یقین دلا دیا گیا ہو کہ وہ گاڑی میں موجود ہیں اور انہوں نے کمرہ عدالت میں پیش نہ کیا ہو. یہ تو واضح ہو جائے گا یا ایمان اور ہادی خود بتا دیں گے. لیکن یہ ایک مثبت چیز، ان کی بات درست ہے کہ کم از کم جوڈیشل کیا گیا ہے. اب انہیں ضمانت کا حق اس پرٹیکولر کیس میں بہرحال مل گیا ہے. بات یہ کہ کسی بھی ملزم کا جج کے سامنے پیش ہونا اس لیے ضروری ہوتا ہے کہ جج اس بات کو یقینی بناتا ہے کہ جو ملزم ہے اس پہ تشدد نہیں کیا گیا، وہ زخمی نہیں ہے. اور اگر ملزم سامنے آتا ہے تو ملزم خود اپنی زبان سے، منہ سے بتاتا ہے کہ میرے ساتھ پولیس نے گرفتاری کے وقت کیا سلوک کیا. اب ایڈوکیٹ ایمان مزاری اور ایڈوکیٹ ہادی علی چٹھا کی گرفتاری کے وقت کیا واقعہ ہوا، اس کے ایک چشمدید گواہ جو ہے ہمارے ساتھ موجود ہیں، اسلام آباد ہائی کورٹ بار کے سیکرٹری جنرل چودھری منظور احمد ججا صاحب، جو اس گاڑی میں موجود تھے جس سے ایڈوکیٹ ایمان مزاری اور ایڈوکیٹ ہادی کو صبح گرفتار کیا گیا. تو منظور احمد ججا صاحب، کیا سلوک روا رکھا گیا پولیس نے؟ اور سنا ہے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ بار کے صدر اور آپ پہ بھی تشدد کیا گیا، اور واجد گیلانی جو صدر ہیں انہوں نے تو یہاں تک انکشاف کیا ہے کہ شاید ایمان مزاری پہ تشدد کیا گیا اور بے دردی سے ان کو گھسیٹا گیا. دیکھیں جی، صبح جتنی بھی چیزیں ہوئیں، ہم 10-10:15 بجے کے قریب اسلام آباد ہائی کورٹ سے نکلے اور اسلام آباد ہائی کورٹ بار ایسوسی ایشن کی وین میں اکٹھے 2-4 ہمارے ساتھ وکلا تھے، پریزیڈنٹ اسلام آباد ہائی کورٹ، میں خود موجود تھا. ہم پیسفلی نکلے اور اس میں ہم نے کسی جگہ کو رائے فرار اختیار نہیں کی. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ میڈم مزاری اور چٹھا صاحب وہ بالکل ریڈی تھے آج گرفتار ہونے کے لیے، اور ہمیں بھی پتہ تھا کہ انہوں نے گرفتار ہو جانا ہے. لیکن افسوسناک بات یہ ہے ریاست فیل ہو چکی ہے، اور ہم نے جب ایک اعلان کر دیا، بانگے دول یہ بات کہی، کورٹ میں جائیں گے، کورٹ کا ٹرائل فیس کریں گے، ہر عدالت میں جائیں گے، جس میں کنوکشن ہونی ہے کنوکشن دیں، جدھر سے بیل خارج ہونی ہے بیل خارج کریں. ہمیں تو ڈر ہی نہیں لگتا یہ اپنا گرفتاری سے. تو اس میں اگر انہوں نے ایسے ہی کو ڈرامہ رچانا تھا، ایک فلمی سین کریٹ کرنا تھا، ہم نہ دہشت گرد لوگ ہیں نہ انتہا پسند لوگ ہیں. اس فلمی سین کا تو ذرا بتائیں نا، ہوا کیا؟ میں ہر چیز بتاتا ہوں آپ کو. ہم پڑھے لکھے لوگ ہیں، مہذب لوگ ہیں، ہم قلم کتاب اور دلیل کے لوگ ہیں. ہم جو ہی اسلام آباد ہائی کورٹ سے نکلے، اسلام آباد ہائی کورٹ سے نکلنے کے بعد پولیس کا ایک کانوائے ہمارے ساتھ چلتا ہے. اور مجھے یقین ہے ہم چونکہ زبان والے لوگ ہیں، جب ایک زبان دے دی گئی کہ آپ مجوکا صاحب کی کورٹ میں پیش ہوں، آپ کو کوئی ہاتھ تک نہیں لگائے گا. اور میں یہ سمجھتا ہوں میڈم مزاری اور حاجی علی چٹھا صاحب ہمارے ساتھ پہلے تو وہ یہی کہہ رہے تھے کہ اگر یہ نہیں بھی کوئی چیز تو ہم ان کو گرفتار صاحب ہوا کیا یہ بتائیں، پولیس نے کیسے گرفتار کیا؟ میں وہی بتا رہا ہوں. دیکھیں، جب انہوں نے گرفتاری پہ کوئی مسئلہ ہی نہیں کریٹ کیا، ہم نے نہیں کیا، ہم گرفتار ہونا چاہتے تھے. جب وین سرینا چوک کے انڈر پاس سے گزری
तो एक वाइट कलर की करोला गाड़ी उसने आगे जाके कम से कम 100 मीटर आगे जाके रास्ता ब्लॉक कर दिया, कोई और ट्रैफिक नहीं थी। जो ही हम उधर पहुंचे तो उन्होंने हमारे दरवाजे पे बट मारे, लातें मारी, शीशा तोड़ा गाड़ी का और ज़बरदस्ती निकालने की कोशिश की। चूँकि मैं फ्रंट सीट पे बैठा हुआ था, मुझे निकाला उन्होंने। मैंने उनको बताया कि हाँ भाई आपके पास वारंट है, कोई FIR है, किस में ये वांटेड है। एडवोकेट हादी और ईमान के साथ क्या किया? मैं एक मिनट, आप 1 बाय 1 चलें, मैं आपको पूरी तफसील बताऊंगा। पहले आप पे तशद्दुद किया उन्होंने? हाँ बिल्कुल, मुझ पे उन्होंने तशद्दुद किया और इसी तरह तशद्दुद किया जैसे वो फुटबॉल से खेल रहे हैं। और उसके बाद इन्होंने शीशा तोड़ा गाड़ी का। तोड़ने के बाद इन्होंने गिलानी साहब पे तशद्दुद किया, वाजिद अली शाह गिलानी साहब पे। मेरे दोस्त, मेरे भाई वकला साथ थे जो गाड़ी में, असतूर साहब उस गाड़ी में मौजूद थे, तो आप उनसे आईनी शायद हैं, पूछ सकते हैं। गिलानी साहब पे तशद्दुद करते हुए निकाला। उसके बाद उन्होंने हादी अली चट्ठा को, जो इस्लामाबाद पुलिस है, मैं इस की पुरजोर मजम्मत भी करता हूँ और हम पूरा लाहे अमल देंगे। ये इस्लामाबाद पुलिस है, ये दहशतगर्द हैं। और हादी अली चट्ठा को बिल्कुल तशद्दुद करते हुए वो गाड़ी में लेके गए हैं। और गाड़ी ईमान मजारी हादी अली चट्ठा को तशद्दुद करते हुए गाड़ी में लेके गए हैं और वो फिर ले गए उधर से। ईमान मजारी को बिल्कुल उन्होंने एक बेल्ट से और गर्दन से दबोचा और गाड़ी में डाल दिया। तशद्दुद मेरे सामने नहीं हुआ, जो हकीकत बात है। सत्तूर साहब के पीछे गए, लेकिन उन्होंने भागते हुए अपनी जान बचाई और वो निकल गए। लेकिन ये इंतहाई अफसोसनाक अमल है। हम इस पाकिस्तान के कैपिटल में बैठे हुए हैं, इस्लामाबाद है और पुरअमन सारे लोग हैं, शहरी हैं, ऐसा नहीं होना चाहिए। आप समझते हैं कि सबके जिम्मेदार एडवोकेट और वजीर कानून आज़म नज़ीर तारड़ हैं? नहीं, किसी जगह आज़म नज़ीर तारड़ साहब इन चीज़ों के ज़िम्मेदार नहीं है। आज़म नज़ीर तारड़ साहब के साथ मैं गुज़श्ता 3 रोज़ से राब्ते में भी था, वो मौजूद भी थी। लेकिन वो बेबस थे? नहीं, उनकी कोशिशें नुमायाँ थी, लेकिन आज इस वजह से रब्ता नहीं हो सका कि वो मेरी मालूमात के मुताबिक बैरून मुल्क हैं और चूँकि फ़ज़ाई सफ़र में रब्ता नहीं हो सका। अगर वो होता तो शायद तारड़ साहब कोई कोशिश भी करते और वाक़या भी न हुआ। और उन्होंने, और मैं ये समझता हूँ कि जिन्होंने गिरफ़्तार किया है, तशद्दुद किया, उन्होंने मौका ही ऐसा ढूंढा कि तारड़ साहब इस मुल्क में होंगे नहीं। और वो वकला की जो आवाज़ है, तारड़ साहब हमारे वकला की आवाज़ है, हमें यकीन भी। उन्होंने फ़ोन किया आपको? तारड़ साहब से अभी नहीं रब्ता, वो चूँकि बैरून मुल्क है, शायद कितनी लंबी फ़्लाइट थी। जो ही वो इंशाल्लाह वो एयरपोर्ट पे या किसी जगह पहुँचेंगे, वो मुझसे फ़ौरन रब्ता करेंगे। जी बिल्कुल मजम्मत करेंगे, और नहीं करेंगे तो हम फेडरल गवर्नमेंट के खिलाफ खड़े होंगे। ये कोई मजाक है? हम अपने इंतजार कर रहे हैं। हम अपने बार मेंबर, इतना कुछ हो गया, आप पे तशद्दुद हुआ, सदर बार पे तशद्दुद हुआ, अभी भी खड़े होने का फैसला नहीं हुआ? फैसला हो चुका है। हम फेडरल गवर्नमेंट के, आपने तारड़ साहब की बात की है। तारड़ साहब हमारे साथ, गवर्नमेंट में नहीं है। तारड़ साहब हमारे साथ हैं हर लिहाज से, और फेडरल गवर्नमेंट के खिलाफ हम भरपूर एहतजाज की कॉल देंगे। इस्लामाबाद बार काउंसिल बैठेगी, सुप्रीम कोर्ट बार बैठेगी, आप नहीं समझते कि आपके साथ जो कुछ हुआ, इसके बाद तो आप लोगों को भी अपने ओहदे पे नहीं रहना चाहिए था और आपने इस्तीफ़ा भी दिया? ये खबरें गर्म हैं? नहीं, चीज़ें तो बहुत सारी गर्म होती हैं और इस्तीफ़ा अगर आएगा तो वो नुमायाँ होगा। ये कुछ छुपी हुई चीज़ नहीं है। अभी कितना टाइम है? नहीं, कोई टाइम की इसमें लिमिट तो नहीं होती, ये चीज़ें हो एक आध और रिपोर्ट हुआ है, हम इस वजह से पूछ रहे हैं। हमारे कुलीग हैं असद मलिक साहब, उन्होंने रिपोर्ट किया कि आप मुस्ताफ़ी हो गए, हम इस वजह कंफर्म करना। नहीं, कोई ऐसी चीज़ नहीं है। अच्छा, क्योंकि आदम खान साहब आप भी इस्लामाबाद बार के जॉइंट सेक्रेटरी रहे हैं, अहदेदार रहे हैं, आपको क्या लगता है इस्लामाबाद हाई कोर्ट बार के सदर और जनरल सेक्रेटरी के साथ ये जो कुछ हुआ, उसके बाद क्या होना चाहिए था? सर, उसके बाद क्या होना चाहिए था, ये तो उस वक्त की बात है, वो वक्त गुजर गया। लेकिन हमारे हाई कोर्ट के सेक्रेटरी और सदर इतने कमज़ोर नहीं है कि वो लोग इस पे रिटेलिएट नहीं करेंगे। हम पूरी एक्सपेक्टेशन रखते हैं और ये हमारी उम्मीदों पे हमेशा पूरे उतरे हैं। ये लोग रिटेलिएट करेंगे, लेकिन ये बेहतर समझते हैं क्योंकि इसके पास इस वक्त इनके पास ऑफिस है। ये समझते हैं कि इस वक्त हमने किस तरीके से किन चीज़ों को टैकल करना है। अच्छा, ये किस तरह टैकल करेंगे आप? ये हड़ताल की भी कॉल दे रखी है आपने, कितना अमल हो रहा है उस पर, कैसे होगा? बिल्कुल, आज जो ये वाक़या पेश हुआ, हड़ताल की कॉल हुई, हाई कोर्ट में कोई दोस्त नहीं पेश हुआ, डिस्ट्रिक्ट में हड़ताल है, कल भी हड़ताल होगी। हम चूँकि वकला
آپ کو پتہ ہے پڑھی لکھی کمیونٹی ہے اور ہم ایک ضابطہ کار کے تحت چلتے ہیں. ہماری ادھر بار کونسل ہے جو ہماری ریگولیٹر ہے, ڈسٹرکٹ بار ہے, سپریم کورٹ بار ہے. ہم اکٹھے بیٹھ کے ایک مضبوط لاہے عمل دیں گے اور لاگ ان کو سمجھ جائے گی. ویسے ایک کیس میں تو واجد گیلانی صاحب خود مدعی ہیں ایڈوکیٹ ایمان مزاری اور ایڈوکیٹ ہادی کے خلاف, اور اس کیس میں کل ضمانت بھی جو ہے وہ ختم ہو گئی, منسوخ ہو گئی تھی. تو اس کیس میں کیا ایڈوکیٹ واجد گیلانی اپنا مقدمہ واپس لے رہے ہیں؟ وہ دیکھیں نا اس انصاف کی ستم ظریفی, اسی ایف آئی آر میں کتنی ضمانتیں اور تھیں خارج کی گئی ہادی علی چٹھا اور ایمان مزاری کی, تاکہ ان وکلا کو آپس میں لڑایا جائے. واجد علی شاہ گیلانی صاحب اس کیس کو پرسو نہیں کرنا چاہتے. ہادی علی چٹھا اور ایمان مزاری کی حد تک, اور بیل ہوگی یا جوڈیشل یا فزیکل ریمانڈ کی حد تک آئے گی بات. ایفیڈیوٹ میں ذمہ دار سیکرٹری ہائی کورٹ کی حیثیت سے یہ بات کر رہا ہوں, ہم ان کی حد تک وڈرا کر رہے ہیں, ہم اپنا کیس پرسو نہیں کریں گے. ٹھیک ہے, بہت شکریہ. آپ کچھ کہنا چاہ رہے ہیں؟ بس میں یہی کہنا چاہ رہا ہوں کہ اس کے بعد دما دم مست کلندر ہوگا, اور انشاءاللہ اسلام آباد بار ایسوسی ایشن سمیت اسلام آباد ہائی کورٹ بار ایسوسی ایشن جیسی ہمیں لائے عمل دے گی, ہم ان کے پیچھے کھڑے ہوئے ہیں. اور کسی بھی وکیل کے اوپر اگر اس طریقے سے تشدد ہوتا ہے, چاہے وہ سیکٹری ہو یا صدر ہو, کوئی یہ میٹر نہیں کرتا. یہ ہمارے کالے کوٹ کے وقار کی بات ہے, اور ہم اس پہ بالکل کوئی کمپرومائز نہیں کریں گے. اس کے بعد ہم ایک ریاکشن دیں گے, ہم اس ریاکشن کا انتظار بھی کریں گے اور اپنے ٹائم کے مطابق دیں گے. جی عدیل, کوئی نیا آرڈر بھی آیا؟ سر یہ ایف آئی آر آئی ہے جس میں ان کو اب ہوئی ہے سزا, ان کو آرڈر کیا گیا ہے. جوڈیشل کمیشن, جی جی سوری جوڈیشل ہو گیا ریمانڈ. جی جی جوڈیشل ہو گیا ہے. یہ ہیں جی ایس ایچ او, ایس آئی اور ان کے ہمراہ دیگر افسران اور ملزمان جو ہیں انہوں نے یہ کیا, جس میں اے ایس آئی ہیں, ایس آئی ہیں. اور یہ بیسیکلی مقدمہ سر آیا ہے اس میں, اگر میں اس کی نکال لوں ڈیٹیلز. یہ سیرینہ چوک کے پاس کوئی احتجاج تھا, جوڈیشل کمیشن کا کوئی اجلاس تھا, اس کو روکنے کے لیے وکلاء نے احتجاج کی کال دے رکھی تھی دن 1 بجے. اور وہاں پر لیجنڈ ہوٹل جو واقعہ آپ کو یاد ہے, سیرینہ ہوٹل کی طرف آتے ہوئے وکلاء نیاز اللہ نیازی, مصطفیٰ نواز کھوکھر, ریاست علی آزاد, مصطفیٰ کاظمی. کون سی صدی کی ایف آئی آر نکال لی؟ یہ پتہ نہیں سر. اب پچھلے سال احتجاج ہوا تھا میرے خیال میں ججوں کی تعیناتی کے حوالے سے. جی ہاں, یہ 10/2/2025 یہ جب کراچی سے سندھ سے بھی آئے ہوئے تھے وکلاء, اس روز کا یہ ہے ایف آئی آر. اس کیس کے اندر آج بظاہر پیش کیا گیا. ہم نے دیکھا نہیں ہے کہ وہ آئے بھی ہیں یا نہیں. اب کوئی ایک بھی اینی شاہد نہیں ہے ہمارے پاس جو یہ کہہ سکے. اب جو آرڈر آیا ہے, آپ نے آرڈر دیکھا ہے جو آج جج صاحب کا آرڈر آیا ہے, اس میں تو یہ کلیئر کیا جا رہا ہے جی کہ پیش ہوئے ہیں. انہوں نے یہ بتایا ہے کہ ایکیوز ہمیں اندر کیوں نہیں جانے دیا گیا؟ یہ بڑا حیران کن ہے. اب یہ بھی ہو سکتا ہے ممکنہ طور پر جج صاحب کو بتا دیا گیا ہو اور گاڑی میں ان کا موجودگی بتائی گئی. کمرہ عدالت میں تو جو وکلاء موجود تھے یہ بتا رہے ہیں کہ کمرہ عدالت میں وہ نہیں تھے. جب آرڈر لکھوا رہا ہے جج اور ایکیوز نہیں ہے کمرہ عدالت میں, دیٹ مینس کہ وہ نہیں تھے. بہرحال جی, کھلی عدالت کا مطلب کھلی عدالت ہوتا ہے, اوپن کورٹس کہا جاتا ہے ان عدالتوں کو. مگر جن عدالتوں کے دروازے کھلے ہوں اور باہر کا گیٹ بند ہو تو وہ بھی کھلی عدالت تو بالکل نہیں کہی جا سکتی. عدیل سرفراز کو اور مطیع اللہ جان, ایم جے ٹی وی کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.